Assalamu alaikum. My name is Fakhra Parveen. Today I am going to talk about something that is very important for those students who are preparing of any competitive exams like CSS, PMS or any other competitive exams. When you are in the middle of an exams period or study leave or revision time, your focus is usually very much on your work. It can be feel like a waste of valuable study time and effort to spend of any time on shopping for food or cooking or even sleeping, never mind seeing friends. It, however, a mistake to neglect yourself altogether. When you are stressed, as is often the case of exams period, your body find it harder to fight off infection or to manage as normal. So you need to give it all the help you can. This video explains you how to keep yourself healthy during exams period. मैंने अक्सर देखा है कि बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो एग्ज़ाम्स के दौरान ऐसी बहुत सारी चीज़ों को नज़रअंदाज कर रहे होते हैं जो वो समझते हैं कि एग्ज़ाम्स के दौरान उन्हें नहीं करनी चाहिए, जबकि वो आम रूटीन में उसको कर रहे होते हैं। लेकिन एग्ज़ाम्स के दौरान उनका माइंड उनको ये मैसेज, बल्कि वो अपने माइंड को ये मैसेज दे रहे होते हैं कि दीज थिंग्स आर वेस्ट ऑफ टाइम, सो उन्हें ये नहीं करना चाहिए। लेकिन एग्ज़ाम्स में सक्सेस हासिल करने के लिए ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं, बिकॉज़ जब आप एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे होते हैं तो आपकी ब्रेन एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है और आपकी बॉडी का हेल्दी रहना बहुत ज़रूरी होता है। सो ये 4 चीज़ें जो हैं वो आपकी बॉडी को हेल्दी रखने में बहुत अहम साबित होती हैं, बहुत इम्पॉर्टेंट होती हैं। So these 4 things are, first of all, food and eat, and second is sleeping, and third is exercising, and fourth is socializing. ये वो 4 चीज़ें हैं जो मैंने अक्सर देखा है कि स्टूडेंट इनको एग्ज़ाम्स के दौरान जो है वो निगलेक्ट कर रहे होते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये आएगा कि हाउ टू मैनेज these 4 things during the exams busy schedule, in busy schedule. लेकिन अगर आप मेरी इस वीडियो को टिल दी एंड जो है वो आप देखेंगे तो आपको इसका सलूशन भी मिल जाएगा कि आपने इन 4 चीज़ों को ड्यूरिंग द एग्ज़ाम्स कैसे मैनेज करना है। लेकिन इससे पहले आपके लिए समझना ये ज़रूरी होगा कि दीज 4 थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट टू गेट सक्सेस इन योर एग्ज़ाम्स। उसके बाद जो है वो आप इनको करने की तरफ जो है वो मोटिवेट होंगे और इंस्पायर होंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल कीप इन माइंड दीज 4 थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट ड्यूरिंग द एग्ज़ाम्स पीरियड। सो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि फूड एंड ईटिंग को आपने किस तरह से मैनेज करना है। अगर आप अपने एग्ज़ाम्स को जो है वो सही तरह से मैनेज करना चाह रहे हैं, सो यू नीड टू ईट अ वेल। दिस डज़ नॉट मीन अ लॉट, but a well balanced diet that is reasonable healthy. Don't be tempting to skip meals or survive on pizzas or chips for a fortnight. सो आपको जो है वो प्रॉपर मील खाना चाहिए। और इसके दौरान जो हम स्टडी टाइम में या हम ड्यूरिंग द एग्ज़ाम, हमारे पास ये बहुत लैम एक्सक्यूज़ होते हैं कि हम अगर अपने पेरेंट्स के साथ नहीं रह रहे हैं, हम हॉस्टल में रह रहे हैं, तो हम ये समझ रहे होते हैं कि जी हम किस तरह से खाना बनाएं। तो हम ज़्यादातर जो सर्वाइव है वो पिज़्ज़ाज़ पर और जो है वो चिप्स वगैरह पर जो है वो ज़्यादा कर रहे होते हैं और प्रॉपर मील नहीं ले रहे होते, जिसकी वजह से हमारी बॉडी जो है वो डाउन हो रही होती है। तो इसकी भी मैं आपको एक टिप दे देती हूँ कि आप अगर अपने हॉस्टल में भी हैं और उस दौरान आपके दूसरे जो आपके रूममेट्स हैं या तो आप उनको जो है वो अपनी ड्यूटीज़ जो है वो आप उनके साथ शेयर करें। शॉपिंग की ड्यूटीज़ उनके साथ शेयर करें, अपने खाने की ड्यूटीज़ जो है वो उनके साथ शेयर करें। लेकिन इस तरह की एक्टिविटीज़ रखें, कुकिंग भी करें, और इवन कि आप डबल और ट्रिपल पोर्शन में जो है वो आप अपनी कुकिंग जो है वो करके रख सकते हैं और नेक्स्ट डे जो है आप उसको रीहीट करें और आप उसको खाएँ। सो ये लैम एक्सक्यूज़ तो ड्यूरिंग द एग्ज़ाम पीरियड आपका नहीं होना चाहिए और आपको कुकिंग करनी चाहिए, क्योंकि जब आप कुकिंग करेंगे, अच्छा खाना खाएंगे, प्रॉपर आप मील्स खाएंगे, तो आपकी बॉडी जो है वो हेल्दी रहेगी और वो प्रॉपर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा आप अपनी स्टडी की तरफ पूरे फोकस के साथ जो है वो आप पढ़ सकेंगे। अब जी सेकंड है जी स्लीपिंग। इट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट यू गेट इनफ स्लीप। ओके,
سیٹ یور سیلف اے ٹائم، جس ٹائم پر آپ جو ہے وہ مسٹ اپنے کام کو جو ہے وہ سٹاپ کریں. کچھ لوگ جو ہے وہ 9 PM جو ہے وہ اپنے کام کو سٹاپ کر دیتے ہیں تاکہ 10 یا 10:30 تک سوتے ہوئے ان کے پاس جو ہے وہ اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کا ٹائم مل جائے. دیکھیں اگر آپ فوراً سے اسٹڈی کرتے اٹھ کر جا کر سوتے ہیں تو آپ کا جو ٹائم، آپ کا جو مائنڈ ہوتا ہے وہ ایکٹیو ہوتا ہے، اور آپ جب نیند کی پوزیشن میں ہوتے ہیں تو آپ اس وقت سو نہیں پاتے، آپ صرف اسٹڈی کو سوچ رہے ہوتے ہیں. تو ضروری ہے کہ آپ اپنے بیڈ پر جانے سے پہلے کوئی ایسا کام ضرور کریں جو کہ آپ کو ریلیکس کرے. فار ایگزامپل ہیو اے باتھ، اور گو اینڈ وزٹ فرینڈ، اور چیک یور سوشل میڈیا، اور آپ کوئی ایکسرسائز جو ہے وہ ڈیلی بیس پر کر سکتے ہیں. تو آپ کو نیند کے لیے جانے سے پہلے جو ہے وہ اپنے آپ کو ریلیکس کرنا ہے اور کوئی ایسا کام کرنا ہے جس میں آپ کو مینس کہ آپ کا فوکس جو ہے وہ اسٹڈی کی طرف نہ ہو، لیکن سم تھنگ ایسا ہو جو آپ اپنے کام کے علاوہ جو ہے وہ کر رہے ہیں اور آپ خود کو ریلیکس رکھیں. اوکے. اور تیسری چیز ہے جی ایکسرسائزنگ. اٹ از ویری امپورٹنٹ ڈیورنگ دا ایگزام پیریڈ، کیونکہ یہ آپ کی برین ایکٹیویٹی کے لیے اور آپ کی باڈی کے لیے اٹس ویری امپورٹنٹ. سو آپ کی باڈی کے اندر جو بلڈ سرکولیشن ہوتا ہے اور آپ کے مائنڈ کے اندر جو ہے وہ بلڈ سرکولیشن ہوتا ہے، اس کے لیے ایکسرسائزنگ بہت ضروری ہے. تو آپ ڈیلی بیس پر کوئی ایک ایکسرسائز جو ہے وہ اپنی سلیکٹ کر لیں تاکہ آپ کی جو باڈی اور آپ کا جو مائنڈ ہے وہ فریش رہے. آپ جب بھی اسٹڈی میں سے اپنی ٹائم نکال کر جو ہے وہ ایکسرسائز کریں گے، لائک برسک واک جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں. آپ جب یہ کریں گے تو آپ کا مائنڈ بھی ایکٹیو ہوگا، آپ کو بریک ٹائم بھی ملے گا. سو یو شوڈ ٹو ڈو اٹ. اوکے. اینڈ تھرڈ چیز ہے سوشلائزنگ. نو باڈی از سجیسٹنگ یو شوڈ اسپینڈ ایوری ایوننگ socializing during the study time or exam period, but this is very wrong. This is very wrong to cancel completely social life during the exam. آپ کو اپنی سوشل لائف جو ہے وہ کمپلیٹلی جو ہے وہ بالکل بھی کینسل نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اسٹڈی ٹائم کے دوران بھی جب آپ کمپٹیٹیو ایگزام کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کے ساتھ جو ہے وہ ڈاؤن ٹائم چل رہا ہوتا ہے، اور ڈاؤن ٹائم کے دوران سب کو جو ہے وہ کسی نہ کسی کی ضرورت ہوتی ہے جو اس کو دوبارہ سے جو ہے وہ ویک اپ کر سکے اور اس کو موٹیویٹ کر سکے. سو آپ کو اپنی سوشل لائف کو جو ہے وہ بالکل بھی جو ہے وہ کمپلیٹلی کینسل نہیں کرنا چاہیے، بلکہ آپ کو اپنے فرینڈس کے ساتھ ویکلی ایک ٹرپ ضرور رکھنا چاہیے، چاہے وہ آپ باہر کھانے کے لیے چلے جائیں یا کہیں باہر واک کے لیے چلے جائیں یا کہیں باہر جو ہے وہ 1-2 گھنٹے کے لیے آپ کو گیٹ ٹوگیدر جو کرنا ہے. بے شک آپ پورا ویک جو ہے وہ آپ اسٹڈی کرتے ہیں اور ویکینڈ پر آپ اپنے آپ کو ریوارڈ دیں ایک ٹرپ کی صورت میں اپنے باقی فرینڈس کے ساتھ. سو یہ 4 چیزیں جو ہیں آپ کو بالکل بھی ضرورت نہیں ہے کہ آپ ایگزامس کے دوران ان کو نگلیکٹ کریں. اور میری آج کی اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ آپ اس سے جو ہے وہ ایک موٹیویشن حاصل کریں کہ آپ کو یہ 4 چیزیں بالکل بھی اپنے ایگزامس کے دوران نیگلیکٹ نہیں کرنی ہے اپنے کمپٹیٹیو ایگزامس کے دوران. So I hope this video helps you because I'm pretty sure it is going to help you. So wish you best of luck for your exam and focus on your goal and don't take tension and kills the tension before tension kills you, and focus on your goals before goals kicks you, and live your life before life leaves you. انشاءاللہ آپ کے ساتھ اور ایک اچھی سی ویڈیو کے ساتھ جو ہے وہ میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے گڈ بائے.